अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन गिरामी। ये अजीब इंसान जावेद अख्तर मफरूज़े घड़ घड़ के, क्योंकि ये लिखारी है, अशार गाने पता नहीं क्या क्या इसने लिखा है, तो अजम्पशंस जिसे हम मफरूज़ा कहते हैं उनको घड़ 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 के तो अब इस्लाम के बारे में इसने मफरूज़े घड़े और ये एथियस्ट बन गया, दहरिया बन गया। पहला सवाल ये कर रहा है कि अल्लाह ताला हमें उधार पे इबादत कराता है, इसका जो बदला है, इसकी तनख्वाह है, वो हमें आखिरत में मिलेगी। दूसरा अजीब इंसानी और अजीब दिमागी ख़राबी वाला सवाल इसने ये किया, दुनिया गोल है, दुनिया गोल है, इस तरफ किबला है, एक आदमी यहाँ सजदा कर रहा है तो उसका सजदा तो यूँ जा रहा है। अजीब बातें करते हो भाई। आपको इस सारी चीज़ों का जवाब डॉक्टर जाकिर नाइक साहब देंगे, मैं भी साथ हूँ इंशाल्लाह। वीडियो बड़ी नॉलेजेबल होने वाली है। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को व्हाट्सएप पे ज़रूर शेयर करें, कमेंट करके बताएं वीडियो कैसे लगी। धर्म गलत है वो एक अलग कहानी, अलग किस्सा है। मुझे तो समझ में नहीं आता है कि आप किसी एक ऐसे आदमी से कैसे बिजनेस कर सकते हैं जो आपको कभी पेमेंट करता ही नहीं हो, हमेशा पोस्ट डेटेड चेक देता रहे, जो आप कैश नहीं करा सकते अपनी ज़िंदगी में। आप उसके साथ धंधा करेंगे? पोस्ट डेटेड चेक देता है धर्म। अगर आपको सूट करता है आप करते रहिए धंधा, ये बिजनेस करिए। आपका पार्टनर है आपका धर्म, वो आपको देता है कि अच्छा तुमने ये किया मेरे लिए या दुनिया के लिए, तो ऐसा करो कि अभी तुम जब मर जाओगे तो हम तुम्हें स्वर्ग में जाओगे, तुमने बड़े अच्छे काम, वहाँ हम तुम्हें ये देंगे, यहाँ तुम्हें वो मिलेगा। अरे भाई यहाँ किया मैंने, यहाँ दे दो। पेमेंट यहाँ नहीं है किसी भी धर्म का। उन्होंने उसके लिए अलग स्वर्ग और नरक, अगर यहाँ कर सकते होते स्वर्ग और नरक बनाते काहे को? इसको देखो, इसने तुम्हारे साथ जो बहुत बुरा किया ना, इसी में नरक में जाएगा ये। नरक में, अरे यहीं दे दो ना सदा, तुम तो ओमनीपोटेंट हो। ये कमाल है। और हम पोस्ट डेटेड चेक सारी जिंदगी लेते रहते हैं और खुश हैं, और जिनमें से एक भी कैश नहीं होता, मगर आप खुश हैं। खुश रहिए। हमको क्या, हमको पोस्ट डेटेड चेक नहीं लेना। एक उसकी बिना मर्जी के पत्ता नहीं हिलता, वो टोटल कंट्रोल में है। ये जो आप आसमान देख रहे हैं ना, ये ग्राउंड फ्लोर है, इसके ऊपर 7 फ्लोर्स और हैं। 7th फ्लोर पे जो पेंट हाउस है उसमें गॉड रहता है, और वो हर चीज आपकी और मेरी देख रहा है। जो भी हमने किया उसे पता है, और वो सब नोट कर रहा है अकॉर्डिंग टू इब्राहिमिक रिलीजन्स। फिर जब आप मरते हैं तो एक दिन वो आपको सामने खड़ा करेगा और पूछेगा तुमने ये किया था, अच्छा, और तुमने वो किया था, तो इधर भेजो, इसे उधर भेजो, उस पर भी कुछ मेरे प्रॉब्लम है मैं बताऊंगा। तो अगर तुम्हारी मर्जी के बिना पत्ता नहीं हिलता है और सब कुछ तुम देख रहे हो, और ये जो रिलीजियस लोग हैं ये मंदिर और मस्जिद और चर्च जाके दुआ भी मांगते हैं, मेरे बेटे को वो नौकरी मिल जाए, मेरी बेटी की शादी वहाँ पर हो जाए, तो इसका मतलब है कि ये डे टू डे लाइफ में भी इंटरफेयर करता है। तो फिर ये जो दुनिया में इतना अन्याय है, दुनिया में इतनी भूख है, इतनी बीमारी है, इतनी मजबूरी है, इतने बलात्कार हैं, इतने हत्याएं हैं, ये इसके सामने हो रहे हैं, और ये चाहे तो रोक सकता है, लेकिन ये होने देता है कि मुझसे पूछेगा कि तुमने क्या किया दुनिया में, किस तरह जी रहे। आप बैठे हुए हैं एक जगह, एक तो सजदा करते हैं नमाज में, ये उस जमाने की चीज़ है जब ज़मीन फ्लैट थी। केतकर साहब, सजदा अगर यूं जा रहा है तो ज़मीन तो गोल है। यू आर मिसिंग काबा बाई थाउजेंड्स ऑफ माइल। ज़मीन तो गोल है ना, तुम यहाँ सजदा कर रहे हो, काबा यहाँ सजदा यूं जा रहा है। ये फ्लैट ग्राउंड पे ठीक था, जब तक ज़मीन फ्लैट थी तब तक सजदा सही था। अब गलत है, ज़मीन गोल है, उधर है सऊदी अरब, तुम्हारा इधर निकल गया। मेरा नाम मुसब उमैर है। मेरा सवाल है डॉक्टर साहब से कि बीइंग मुस्लिम हम बिलीव करते हैं कि हमारे लिए एक डे ऑफ जजमेंट है। उस दिन हर किसी का नामा एमाल उसके हाथ में दिया जाएगा, और ये डिक्लेयर होगा कि हु इज़ राइट एंड हु इज़ रॉन्ग, हु डिज़र्व जन्ना एंड हु डिज़र्व जहन्नम। लेकिन कब्र में फिर जज़ा और सज़ा का जो मामला है
قبر میں عذاب کیوں ہونا ہے بیفور دی ڈے آف ججمنٹ؟ ابھی رزلٹ ڈکلیئر ہونا ہے قیامت کے دن، تو قبر میں عذاب پھر کیوں ہونا ہے؟ اگر کوئی گناہ گار ہے تو قبر جنت کی جنت کے بغیچے میں بغیچہ کیوں ہے، یہ پہلے کیوں ڈکلیئر ہوتا ہے؟ جزاکم اللہ خیر۔ بھائی صاحب نے سوال کیا ہے کہ یوم القیامہ میں ہر ایک کو پتہ لگے گا انہوں نے کیا گناہ کیے، کیا اچھا کام کیے، کیا وہ جنت میں جائیں گے جہنم میں جائیں گے، تو یہ قبر کے عذاب کیوں؟ میں اس کی مثال دوں گا۔ جب آپ کبھی پڑھتے اسکول میں یا کالج میں، ایک ہوتا ہے فائنل ایگزام، اور اس کا جواب ہے سورہ عمران میں سورہ نمبر 3 آیت نمبر 185، کل نفس ذائقۃ الموت، ہر نفس کو موت آئیں گی۔ فائنل ریکمپنس، جو فائنل ریکمپنس وہ ہوئے گا یوم القیامہ میں، آن دا ڈے آف ججمنٹ۔ اگر کوئی شخص جہنم کی آگ سے بچ جاتا ہے اور جنت میں جاتا ہے، وہ سفلتا پاتا ہے، نہیں تو یہ دنیا ایک کھیل ہے۔ تو آیت میں صاف ذکر ہے کل نفس ذائقۃ الموت، ہر نفس کو موت، ہر نفس موت کو چکیں گی، اور فائنل حساب کتاب ہوگا یوم القیامہ پہ۔ اور جو انسان جہنم کی آگ سے بچے گا اور جنت میں جائیں گا، وہ سفلتا پائیں گا، نہیں تو یہ دنیا ایک کھیل ہے۔ مطلب ٹوٹل فائنل حساب کتاب آخرت میں۔ جس طریقے سے ہم جب کالج جاتے ہیں، اسکول جاتے ہیں، ہم پڑھتے ہیں، ایک ہوتا ہے فائنل ایگزام، ایک ہوتا ہے ٹرمینل ایگزام، برابر ٹرمینل ایگزام ہوتا ہے کہ نہیں؟ کچھ ہوتا ہے ویکلی ٹیسٹ۔ تو جب بھی آپ کوئی بھی چیز اچھا یا برا کرتے ہیں، آپ کو اس کا پنشمنٹ، اس کے جو سزا یا جزا، آپ اچھا کام کیے اس کا جزا یا برا کام کیے اس کی سزا، 3 جگہ مل سکتی ہے، ایک دنیا میں، دوسری برزخ میں، اور ایک آخرت میں۔ 3۔ آپ نے کچھ غلط کیے، اللہ تعالیٰ دنیا میں آپ کو سزا دے سکتا ہے۔ آپ نے اچھا کام کیے، یہ دنیا میں ریوارڈ دے سکتا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ سزا برزخ میں دے یا ریوارڈ برزخ میں دے، ہو سکتا ہے کہ آخرت میں دے، سب سے اچھا آخرہ ہے۔ تو جو بھی آپ غلط کرتے ہیں، آپ ٹوٹل کریں گے، اس کی سزا دنیا، قبر اور آخرت میں ملائیں گے، ٹوٹل صحیح رہیں گے۔ کوئی بھی اچھا کام کریں گے، اس کا ریوارڈ دنیا میں مل سکتا ہے، آخرت میں، قبر میں اور آخرت میں۔ اسی لیے اللہ کے رسول فرماتے ہیں جو بھی غیر مسلم ہیں، وہ جو بھی اچھائی کرتے اس کو دنیا میں اس کا ریوارڈ مل جاتا ہے۔ ایک مشرک ہے جو شرک کرتا ہے، وہ جنت میں نہیں جائے گا۔ اچھے کام کرتا ہے، دنیا میں اس کی ریوارڈ مل جاتا ہے، تو وہ آخرت میں اللہ سے کمپلین نہیں کر سکے گا مجھے تو انعام ملا نہیں۔ مثال کے طور پہ مدر ٹریسا، اس کو بڑے بڑے ایوارڈ ملے، اچھا کام کی، تو آخرت میں اللہ تعالیٰ بولے گا تم نے اچھا کام کیے، تم کو شہرت مل گئی، تم کو پورا ریوارڈ دنیا میں ملا۔ جو غلط کام کیے، ہو سکتا ہے کہ تھوڑی سزا یہاں نہیں بھی ملے۔ کتنے لوگ ہیں جو بڑے بڑے اسمگلر ہیں، ڈاکو ہے، اپنی زندگی اچھے عیش و آرام سے دنیا میں بتاتے ہیں، اللہ تعالیٰ بولا چلو تم کو سزا یہاں نہیں دوں گا، قبر میں دوں گا اور آخرت میں دوں گا، یا صرف آخرت میں دوں گا۔ تو وہ سمجھتا ہے کہ ارے میں تو بہت تیر مارا، غلط کام کیا، مشرک ہے، ڈاکہ ڈالا، لوگ کا قتل کیا، دنیا میں کچھ نہیں اس کو پنشمنٹ ملی۔ پنشمنٹ مل سکتی ہے قبر میں اور آخرت میں۔ تو یہ کہنا کہ آخرت میں پنشمنٹ ملیں گی تو قبر میں کیوں مل رہی ہے، آپ ٹوٹل کریں گے تو صحیح رہیں گا۔ ہو سکتا ہے کہ پارٹ آپ کو دنیا میں ملی، پارٹ سزا آپ کو قبر میں ملی، باقی کی ملیں گی آخرت میں۔ ہو سکتا ہے کہ دنیا میں آپ کو سزا ملی نہیں جو غلط کام کیا آپ نے، ہو سکتا ہے قبر میں بھی نہ ملی تو پوری ملیں گی آخرت میں۔ تو ٹوٹل صحیح ہے یہ، ہاں، لیکن ڈبل سزا نہیں ملیں گی۔ ڈبل مطلب آپ کو ملنا چاہیے 100 پوائنٹس کی سزا، ہو سکتا ہے کہ 2 پوائنٹ دنیا میں ملے گا،
8 पॉइंट कबर में, 90 पॉइंट आखिरत में। अल्लाह ताला ऐसा नहीं करेगा 100 पॉइंट दुनिया में भी, 100 पॉइंट कबर में भी, 100 पॉइंट आखिरत में, ये गलत है। तो अगर 100 पॉइंट की सज़ा मिलना चाहिए, आपको कुछ पॉइंट दुनिया में मिलेंगे, कुछ पॉइंट कबर में, बाकी मिलेंगे आखिरत में। जो लोग, इसीलिए अल्लाह के रसूल फरमाते कि ये दुनिया जो है एक मुस्लिम के लिए कैद है और एक काफिर के लिए जन्ना है। तो एक गरीब यहूदी फटेले टुटेले कपड़े पहन के हाफिज इब्न हजर अस्कलानी रहीमुल्लाह उनके पास आते हो, बोलते ये हदीस की क्या मानी है, मैं तो गरीब हूँ और आपके रसूल कहते हैं कि काफिर के लिए, और मैं काफिर हूँ, काफिर के लिए दुनिया जन्नत है, मैं गरीब हूँ, मेरे कपड़े फटे, कहाँ जन्नत है? आपके लिए, आप मुस्लिम हैं, आपके लिए कैद है, आप तो ऐशो आराम करें, कहाँ कैद है? तो वो फरमाते हैं, जवाब देते हैं हाफिज हजर अस्कलानी कि मुसलमान जानता है कि जो उसे आखिरत में मिलेगा वो जन्नत, वो इतना अजीम है कि अगर आप दुनिया के सबसे अमीर इंसान भी हो, वो आखिरत के मुकाबले में कुछ नहीं है, ये कैद है। आप दुनिया के सबसे अमीर इंसान हो, सबसे ताकतवर हो, सबसे बड़े राजा हो, लेकिन जो आपको जन्नत में इनाम मिलेगा वो इस दुनिया के मुकाबले में कैद है। और अगर वो काफिर ये जाने कि आखिरत में उसको जो सज़ा मिलेंगी, यहाँ चाहे वो बदतरीन से बदतरीन इंसान हो, सबसे गरीब हो, सबसे भूखा, फिर भी आखिरत के अंदर जो सबसे कम आग आपके तलवे के नीचे रहेंगी तो आपका भेजा उबलेगा, सबसे छोटी से छोटी आग। तो अगर आपको पता चलेगा कि क्या आपको पनिशमेंट, सज़ा मिलेंगी आखिरत में, इस दुनिया में आप सबसे बदतरीन इंसान भी रहेंगे, फिर भी आपके लिए जन्नत है, तो ये तशरीह है उसकी। तो टोटल फाइनल रिकम्पेंस आखिरत में है, टोटल पनिशमेंट एंड रिवॉर्ड दुनिया, कब्र और आखिरत है। होप द आंसर द क्वेश्चन। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर ज़ाइक। वालेकुम अस्सलाम। आपका Okay. नाम और आपका पेशा? My name is Yashma Asad Gill and I am an actress. आपका नाम क्या है? Yashma Asad Gill. यशमा सरगिल। Yashma Asad Gill. जी हाँ। Okay, I know the time is limited, but I really want to address your contribution in my journey. There was a time when I had fallen into the trap of atheism back in the days when I was doing my bachelor's, but alhamdulillah, it was your videos and your lectures that brought me back to my religion and brought my spirituality back to me and my faith back to me. So alhamdulillah for that, and thank you for coming to my country and especially my city. You've been a and you are my, I'm really shaking right now, I'm so sorry. You're, okay, so the question is, pardon me if I say anything wrong because my knowledge is limited, but at the time when I was doing my research and I came across your lectures, there was everything else that I could understand, but one question still remains, which is that this concept of predestination, and then there is this one concept of us human beings and Jannat having free will, right? तो अगर सब कुछ पहले से लिख दिया गया है, अब कुछ अगर सब कुछ प्रीडेस्टिन्ड है, तो जो कॉन्सेप्ट है कि अगर एक चोर कहीं पे चोरी करता है तो वो तो पहले से नहीं लिख दिया गया था, उसको उसकी अकाउंटेबिलिटी क्या है उसमें फ्री विल के हिसाब से? बहन ने एक अहम सवाल पूछा है और वो कहती है कि पहले वो एक्ट्रेस थी और वो एथियज़म के जाल में फंस गई थी और मेरे कैसेट सुनने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह वो वापस दीन की तरफ रुजू की और अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हिदायत दी। उनका मेन सवाल है कि कदर के बारे में। मैं आपको मुबारकबाद देना चाहता हूँ कि आप एक फिल्म इंडस्ट्री से वापस सही रास्ते पे आए। बहुत मुश्किल है, अगर मीडिया के जाल में फंस जाते तो निकलना मुश्किल है, लेकिन अल्लाह ताला काफ़ी लोग को हिदायत दे रहा है, आपको भी अल्लाह ने हिदायत दी। जहाँ तक ये तो नाज़रीन गिरामी, यहाँ पर जो दूसरा सवाल चल रहा है, पहला जो सवाल था, जवाब था वो क्या नाम है, जावेद अख्तर के उस एतराज़ का जवाब था कि जिसमें वो कह रहा था कि वो नकद
پیمنٹ نہیں دیتا، ادھار دیتا ہے. تو ڈاکٹر صاحب نے صاف بات کر دی کہ وہ جو ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ محدث بہت بڑے حدیث کے عالم گزرے ہیں کہ وہ جو قیامت کے دن ملنے والا ایک ذرہ ہے وہ اس ساری دنیا کی بادشاہت سے بہتر ہے، مسلمان جانتا ہے. اور کافر کو جو وہاں عذاب ملنے والا ہے، سب سے کم عذاب کیا ہے؟ دماغ ابلے گا، دماغ ابلے گا، یہ سب سے کم عذاب ہے. اس کے مقابلے میں اس دنیا کی غربت کا کیا مجال ہے؟ اس بیچارے جاوید اختر کو اللہ تعالیٰ ہی سمجھائے، ہم کیا کر سکتے ہیں. اور دوسرا یہاں پر یہ ظالم اس کی تبلیغ بھی کر رہا ہے. اسے چاہیے کہ سائنس پڑھے اور شاعرانہ مفروضے چھوڑ دے. یہ گانے لکھتا ہے یا فلمیں لکھتا ہے، گانے کا زیادہ ہے. آپ خود جائیں دیکھیں، کسی بھی گانے پہ جائیں، ایسے مفروضے، ایسے ازمپشنز ہیں جو انسان کبھی پورا ہی نہیں کر سکتا. ٹھیک ہے، بعض چیزیں پوری کرنے والی بیان کی جاتی ہیں، اگر پوری کرنے والی چیزیں بیان نہ کی جائیں تو وہ نہ پوری کر سکنے والی چیزیں، وہ تو ان کی ویلیو ہی ختم ہو جائے گی نا. اس لیے پوری کر سکنے والی، جن کے اندر جن کو پورا کرنے کی طاقت ہے انسان کی، وہ بیان کرتے ہیں. اس کی آڑ میں وہ چیزیں زیادہ بیان کی جاتی ہیں جو انسان پوری ہی نہیں کر سکتا. میں تمہارے لیے ستارے توڑ کے لاؤں گا، میں چاند پہ بناؤں گا، تو چاند جیسی ہے، فلاں فلاں فلاں، ایسے جھوٹ جھوٹ جھوٹ. ان کے بارے میں قرآن پاک میں کیا آیا ہے وہ آگے آ رہی ہے ساری بات. آگے یہاں پر جو پہلا اعتراض تھا جاوید اختر کا کہ دنیا میں فوراً اعمال کا بدلہ کیوں نہیں ہے. انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب، سورہ زمر آیت نمبر جو ہے وہ 10. بے شک صبر کرنے والوں کو ان کا اجر بغیر حساب کے دیا جائے گا. اسی طرح ایک اور جگہ ارشاد فرمایا فمن یعمل مثقال ذرۃ خیرا یرہ ومن یعمل مثقال ذرۃ شرا یرہ، کہ پس جس نے ذرہ برابر نیکی کی ہوگی وہ اسے دیکھ لے گا، اور جس نے ذرہ برابر برائی کی ہوگی وہ بھی اسے دیکھ لے گا. سورہ زلزال آیت نمبر 8 یا 7. یہ آیات واضح کرتی ہیں کہ ہر عمل کا بدلہ یقینی ہے، لیکن کچھ بدلہ دنیا میں اور کچھ آخرت میں ملے گا. اگر دنیا میں فوراً بدلہ دیا جاتا تو آزمائش کا مقصد ختم ہو جاتا. کیوں؟ کیونکہ بنیادی طور پر اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا کہ لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، ہم نے تمہیں پیدا کیا. وَالَّذِي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ، زندگی اور موت کو پیدا کیا، یعنی زندہ کیا، پیدا کیا، اور پھر تمہیں مار دیا تاکہ لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، تاکہ آپ کے جو ہے وہ آپ کو آزمایا جائے کہ آپ میں اچھے اعمال کون کرتا ہے. تو وہ مقصد کیا ہے کہ اچھے اعمال کرو گے تو بدلہ ملے گا، وہ ختم ہو جاتا. حدیث سے اس کا جواب ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہ تعالیٰ ظالم کو ڈھیل دیتا ہے یہاں تک کہ جب اسے پکڑتا ہے تو پھر نہیں چھوڑتا. دنیا میں بھی بدلہ ملتا ہے نا اعمال کا، یہ جو بول رہا ہے کہ بھی آخرت میں ملے گا، دنیا میں بھی ملتا ہے. تو جب کسی ظالم کو دنیا میں پکڑ لیتا ہے، جیسے جاوید اختر ظالم ہے، اس کو بھی پکڑا جائے گا اس دنیا میں، لگتا ہے یہی ہے. صحیح بخاری کی حدیث تھی ہے 4686. عقلی جواب یہاں پر ایک اور آتا ہے کہ اگر دنیا میں فوراً جزا اور سزا ملنے لگے تو انسان امتحان میں نہیں رہے گا. آپ اسکول کالج ڈگریز کرتے ہیں جاب کے لیے، تو جب آپ اسکول جاتے ہی آپ کو جاب مل جائے تو آپ پڑھیں گے کیوں؟ آپ کیوں پڑھیں گے؟ سوچنے کی بات یہ ہے. لہٰذا بلکہ وہ روبوٹ بن جائے گا جو سزا کے خوف سے مجبور ہو کر عمل کرے گا، کہ اسے اسی دنیا میں سزا ملنا ہو جائے گی تو مجبوراً کرے گا، اللہ کے لیے نہیں کرے گا. ہر چیز کا بدلہ فوری دینا بعض اوقات نقصان دہ ہوتا ہے. مثال کے طور پر اگر ایک بچہ فوراً جلنے کا تجربہ کر لے تو وہ دوبارہ آگ کے قریب نہیں جائے گا، لیکن آہستہ آہستہ سیکھنے کا موقع دیا جائے تو وہ عقل سے کام لے گا. دوسرا اعتراض تھا جاوید اختر کا کہ اللہ تعالیٰ کی مرضی کے بغیر پتہ نہیں ہلتا تو دنیا میں ظلم، دنگے فساد، بچوں کی اموات کیوں ہیں؟ وہ اللہ تعالیٰ کے اختیار سے ہو رہی ہیں. اور اس ظالمہ تو یہاں کھڑے ہو کے سٹیج پہ بول رہا ہے، تیرے اختیار سے بول رہا ہے نا، خود بول رہا ہے، تیرے اختیار سے بول رہا ہے نا اسلام کے خلاف. اور اگر تمہیں اللہ تعالیٰ کی مخالفت اتنی ہی سوجھ رہی ہے تو تم کیوں نہیں بچا لیتے ان دنگے فساد والوں کو؟ کیوں نہیں بچاتے ہو؟ شرم آنی چاہیے تمہیں. کوئی بے شرم کردار کا انسان ہے، پھر اس کی تبلیغ بھی کرتا ہے. ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس. جس خالق نے پیدا کیا وہی فرما رہا ہے کہ جو خشکی اور تری میں فساد ہمیں نظر آ رہا ہے یہ انسانوں کے اپنے ہاتھ کی کمائی کے ساتھ اللہ نہیں کرتا ہے. اللہ نہیں کرتا ہے، جھوٹ بولتے ہو آگے سے. اور آگے اللہ تعالیٰ نے انسان کو اختیار دیا، اور اگر وہ برے کام کرتا ہے تو اس کا ذمہ دار وہ
خود انسان ہے. اللہ ظلم کو پسند نہیں کرتا. اللہ نے قرآن پاک میں فرمایا کہ اللہ کو ظلم پسند نہیں ہے، اور وہ لوگوں کو بولے گا تم ظلم کرو، لا حول ولا قوت الا باللہ العظیم، بلکہ لوگوں کو آزماتا ہے کہ وہ خیر اور شر میں کس راستے پر چلتے ہیں. اگر حدیث میں آیا ہے اللہ تعالیٰ ان اللہ لا یظلم الناس شیئا ولکن الناس انفسهم یظلمون، نعوذ باللہ نعوذ باللہ، اللہ تعالیٰ غلط بیان نہیں کرتا ہے کہ وہ یہ فرمائے کہ اللہ کسی پہ ظلم نہیں کرتا اور لوگوں کو دنگے فساد کے لیے چھوڑ دیتا ہے. عجیب انسان ہو تم. دنگے فساد انسانوں کے اپنے ہیں. آپ خود دیکھو گے کہ فوجیں لڑ رہی ہیں، اللہ لڑوا رہا ہے. اوہ بے شرم، یہی سیاستدان ہیں جو لڑوا رہے ہیں فوجوں کو پوری دنیا میں. تجھے نہیں سمجھ آتی؟ مفروضے گھڑ گھڑ کے تو بڑا ہوا ہے، اور جو ہے ساری دنیا کو مفروضوں میں ازمپشنز میں لگا دیا تم نے، اور آج تم بولتے ہو کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ کرنے دیتا ہے فسادات. بھائی سمجھو بات کو. تم سورج کو روک کے دکھاؤ اگر تمہیں اتنا وہ ہوتا ہے. تم چاند کو جو ہے نا جلدی ابھار کے دکھاؤ. تم تاریخیں ڈیٹیں تبدیل کر کے دکھاؤ. وہ ہے اللہ جو ترتیب سے سارے کام کر رہا ہے. اور اگر اللہ تعالیٰ ہر برے کام کو فوراً روک دے تو یہ دنیا دارالامتحان نہیں رہے گی. تمہارا بھی امتحان ہے جو تم بکواسیں کر رہے ہو نا کھڑا ہو کے اللہ تعالیٰ کے بارے میں. تمہارا بھی تو امتحان ہے، اس کا بھی تمہیں ملنے والا ہے، بلکہ جنت یا جہنم بن جائے گا دنیا. بچے کیوں مرتے ہیں؟ اس کا جواب یہ ہے کہ یہ دنیا عارضی ہے، اور بچے جن کا کوئی گناہ نہیں ہوتا وہ تو سیدھے جنت میں جاتے. تو جہنم میں جائے گا جو اللہ تعالیٰ پر اسی بات پہ اعتراض کر رہا ہے جو جنت میں جانے کا سبب ہے. بچے اگر مر جاتے ہیں سیدھے جنت میں جاتے ہیں. اگر دنیا میں کوئی تکلیف نہ ہوتی تو انسان کبھی اللہ کو یاد ہی نہ کرتا. یہ سچ ہے. اور تو مفروضے گھڑ کے اتنا امیر ہوا ہے، تجھے تکلیف نہیں ملی تو بیکار برا بن گیا اللہ تعالیٰ کے خلاف. آگے دیکھتے ہیں ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے اس خاتون کا جو ایتھیزم کا جواب دیا ہے، کہ کیونکہ جاوید اختر ایتھیسٹ ہے تو خاتون بھی ایتھیسٹ تھی، پھر واپس اسلام میں آئی ہے. اس کا جواب سنتے ہیں، پھر آگے جاوید اختر کے باقی کچومر بناتے ہیں. سارے جوابات ہمارے پاس بھی موجود ہیں. ہم بیٹھے ہیں نا سوشل میڈیا پہ الحمدللہ، اسی لیے بیٹھے ہیں کہ ایسے نامرادوں کو ہم سیدھے جواب دیں. سوال ہے ان کا، سوال ہے قدر کے بارے میں، اباؤٹ ڈیسٹینی، فری ول، کہ اگر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے میرے تقدیر میں لکھا کہ میں شراب پیوں گا اور میں شراب پیتا ہوں تو کون ذمہ دار؟ اللہ. یہ سوال بہت کامن ہے، لیکن اکثر مسلمان گھبراتے پوچھنے کے لیے، کیا کوئی فتویٰ نہ دے دے مجھے، میں کافر ہوں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ قرآن مجید میں انسانوں کو انکریج کرتے سوال جواب کے لیے. اس لیے قرآن مجید میں آپ پڑھیں گے 333 بار 323 ٹائمز 323 بار کہا گیا ہے کل، کالو، ان لوگ نے کہا، اور 323 بار اللہ کہتے کل، ان سے کہو. یعنی قرآن مجید کی ایک کوشچن آنسر بک ہے. 323 ٹائمز پوچھا گیا کہ یہ کیا سوال ہے، اللہ بولتا ہے کل، کہو کل. ان نے پوچھا اللہ کون ہے، قل واللہ احد. تو یہ کل جو ہے سوال کرنا کوئی بری بات نہیں، لیکن یہ سوال بہت کامن ہے کہ ہم تقدیر میں مانتے ہیں، یہ ہمارا ایمان ہے. تو اللہ تعالیٰ اگر تقدیر میں لکھا کہ میں مرڈر کروں گا، میں کس کا قتل کروں گا اور میں قتل کرتا ہوں، تو کون ذمہ دار؟ اللہ. نعوذ باللہ. اگر لکھا ہے میرے تقدیر میں کہ میں شراب پیوں گا اور میں شراب پیتا ہوں، کون ذمہ دار؟ اللہ. نعوذ باللہ. اس کا جواب یہ ہے کہ ہمیں سمجھنا چاہیے تقدیر کی کیا معنی ہے. اور یہ سوال جب میں دعوتی میدان میں پہلے شروع کیا تو یہ بہت پریشان کر. کس نے پوچھا نہیں مجھے، اللہ کی مدد ہے، اللہ کی مدد ہے. جواب ملنے کے بعد ہی لوگ پوچھتے ہیں. جواب ملا، پھر میں نے علماء سے پوچھا صحیح ہے، تو انہوں نے بولے ماشاءاللہ اچھا جواب ہے، اب میں ابھی پیش کروں گا آپ کے سامنے. میں مثال دیتا ہوں کہ اگر ایک ٹیچر کلاس روم میں 100 بچے کو پڑھا رہی ہے، 1 سال پڑھانے کے بعد امتحان کے پہلے ٹیچر بولتی ہے یہ بچہ ایگزامینیشن میں فرسٹ کلاس فرسٹ آئیں گا، یہ بچہ سیکنڈ کلاس آئیں گا، یہ بچہ فیل ہوئیں گا. معاف کرنا، آپ کو مثال بول رہا ہوں، کل مثال ہے آپ کے لیے. اور ایگزامینیشن کے بعد یہ صحیح نکلتا ہے، یہ بچہ فرسٹ کلاس فرسٹ آتا ہے، یہ بچہ سیکنڈ کلاس، یہ بچہ فیل ہوتا ہے. میرا سوال ہے کہ جو بچہ فیل ہوا وہ بول سکتا ہے کہ ٹیچر نے پریڈکٹ کی، کیونکہ ٹیچر نے پریڈکٹ کی کیا میں فیل ہوں گا اس لیے میں فیل ہو گیا.
क्या वो बोल सकता है ऐसा? हाँ क्या नहीं? हाँ क्या नहीं? नहीं। टीचर देखती थी कि ये बच्चा स्टूडियस है, बराबर होमवर्क करता है, ज़हीन है, ये बच्चा एवरेज है, ये बच्चा हॉकी खेलता था, क्लास में भी नहीं आता था, पिक्चर देखता था, तो ने देख के प्रिडिक्ट की। और टीचर अक्सर सही होती है, लेकिन इंसान है, गलती भी हो सकती। इसी तरीके से अल्लाह सुब्हानहू व तआला एक इंसान नहीं है, अल्लाह के पास इल्मे गैब है। अल्लाह को पहले ही पता है आप क्या डिसीजन लेने वाले हैं। मिसाल के तौर चौराहे, वो 4 में से एक सड़क को चुन सकता है, नंबर 1 सड़क, नंबर 2 सड़क, नंबर 3, नंबर 4। वो चुनता है नंबर 2 सड़क। चॉइस किसकी? चॉइस किसकी? इंसान की। हाँ क्या नहीं? हाँ क्या नहीं? लेकिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला को इल्मे गैब है कि 5 तारीख को अक्टूबर के रात को 1 बजे, 1:15 बजे ये चौराहे पे आएगा। उसके पास 4 चॉइस थे, सड़क नंबर 1, सड़क नंबर 2, सड़क नंबर 3, सड़क नंबर 2 चुनेगा। तो अल्लाह ताला लिख देते तकदीर में पहले ही कि ये इंसान 5 अक्टूबर की रात को 1 बजे, 1:15 बजे सड़क नंबर 2 पे चुनेगा। तो सड़क नंबर 2 किसने चुना? अल्लाह ने या क्या इंसान ने? अल्लाह ने चुना या इंसान ने चुना? इंसान ने चुना। तो कौन जिम्मेदार, अल्लाह या इंसान? अल्लाह या इंसान? इंसान। वो आगे जाता है और 3 सड़क आते, सड़क ए, सड़क बी, सड़क सी। वो चुनता है सड़क ए। अल्लाह ताला जानता है कि वो सड़क ए चुनेगा, लिख देता है। कौन जिम्मेदार? इंसान। अल्लाह जानते हैं कि ग्रेजुएशन पास करने के बाद वो इंसान ईमानदारी से कमा सकता है या चीटिंग करके कमा सकता है। वो चीटिंग करके कमाता है। अल्लाह ताला लिख देते कि ग्रेजुएशन के बाद ये इंसान को ऑप्शन नंबर था, ईमानदारी से कमाए, चीटिंग करके कमाए। वो चीटिंग करके कमाएगा, एडवांस में लिखते। तो इससे हमें जाहिर होता है कि अल्लाह चुन रहा है कौन? इंसान। लेकिन अल्लाह ताला के पास इल्मे गैब है। तो अल्लाह ताला इसीलिए लिख रहे हैं क्योंकि वो जानते हैं कि वो इंसान ये गलत काम करेंगे। ये नहीं कि अल्लाह लिखते हैं और वो इंसान गलत काम करता है। क्योंकि वो इंसान गलत काम करने वाला है, अल्लाह जानते हैं, अल्लाह एडवांस में लिखते। तो कौन जिम्मेदार? इंसान। में गैब है। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला कभी गलती नहीं करते। अल्लाह ने आपको इख्तियार दिया कि आप चोरी करके जिंदगी बसर कर सकते या ईमानदारी से। आप ईमानदारी से करते, अल्लाह ताला लिख देते क्या ये इंसान ईमानदारी से जिंदगी बसर करेगा। तो कौन जिम्मेदार? इंसान। एक हदीस में आता है कि दुआ तकदीर को बदल सकती है। सही बात है। मिसाल के तौर पे आप जाते हैं एग्जामिनेशन में, आपको पेपर आपका बहुत खराब जाता है, आप जानते हैं मैं फेल होने वाली हूं। आप घर पे आके दुआ करते, या अल्लाह मुझे पास कर। अल्लाह सुब्हानहू व तआला को पता है कि आप एग्जामिनेशन में जाने वाले, ये तारीख को आप फेल होंगे। अल्लाह को ये भी पता है कि आप घर पे आके दुआ करेंगे। हाँ कि नहीं? अल्लाह को ये भी पता है कि अल्लाह दुआ कबूल करेंगे कि नहीं। अल्लाह दुआ कबूल कर लेता है। तो तकदीर में लिखा है ये लड़की एग्जामिनेशन में जाती है, फेल होने वाली थी, घर पे आके दुआ करती है, अल्लाह ताला दुआ कबूल कर लेता है, उसे पास कर लेता है। तो हमें पता नहीं कि क्या होगा, तो दुआ करना अच्छी बात है। इसीलिए अल्लामा इकबाल फरमाते, खुदी को कर इतना बुलंद कि हर तकदीर के पहले खुदा बंदे से खुद पूछे तेरी रजा क्या है। सुभान अल्लाह। तो तकदीर का मतलब अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने आपको इख्तियार दिया है। 100% नहीं, 95%, 90। मैं चाहता हूं मैं दुनिया को तबाह कर दूं, अल्लाह ताला नहीं करेगा। लेकिन अल्लाह आपकी चॉइस आपके ऊपर छोड़ा है। आपको हिदायत दी कुरान में और हदीस में, आप फॉलो करो नहीं करो आपके ऊपर है, आपके ऊपर फ्री विल है। लेकिन अगर आप कोई गलती करते आप जिम्मेदार, आप कोई अच्छाई करते आप जिम्मेदार। तो इसीलिए तकदीर के बारे में
अल्लाह को इल्म गैब है। तो जो भी गलत काम करते हैं, आप करते हैं, अल्लाह ताला आपसे नहीं करवाता। तो ये अगर आप समझ लेंगे तो इंशाअल्लाह आप कुरान मजीद की जो तालीमात पे अमल करेंगे और इंशाअल्लाह आप जन्नत में जाएंगे। होप दैट आंसर्स द क्वेश्चन। सर मेरा सवाल यहाँ के उपस्थित जो सभी नॉन मुस्लिम भाई और प्रेक्षक हैं उनसे रिप्रेजेंट करता है। माना कि आपके अकॉर्डिंग अल्लाह जो है एक है और यहाँ उपस्थित सारे भाई जो है उनका अगर जन्म नॉन मुस्लिम में हुआ है तो एज ए सोशलाइजेशन के दौरान हमने जाना है कि हमारा धर्म जिसमें हम पैदा हुए वो बेस्ट है। तो अल्लाह ने फिर ऐसा हमारे साथ नाइंसाफ़ी या फिर ऐसा उन लोगों के साथ नाइंसाफ़ी क्यों की कि अदर धर्म में उनका जन्म हुआ है? भाई साहब आपका नाम क्या है? अमित। अमित भाई ने एक अच्छा सवाल किया है कि यहाँ अक्सर लोग गैर मुस्लिम ख़ानदान में पैदा हुए, तो ये नाइंसाफ़ी नहीं है कि मुसलमान मुस्लिम ख़ानदान में पैदा हुए तो उनको इस्लाम धर्म मिला, हम गैर मुस्लिम ख़ानदान में पैदा हुए हमें इस्लाम नहीं मिला, तो ये नाइंसाफ़ी नहीं। और आप अल्लाह सुब्हाना व ताला से आखिरत में शिकायत कर सकते कि ये कैसा। इसीलिए अल्लाह सुब्हाना व ताला ने कहा है हर मुसलमान का फ़र्ज़ है कि वो गैरों तक अपना दीन फैलाए, हर मुसलमान का फ़र्ज़ है। इसलिए अल्लाह ताला फरमाते सूरह इमरान में सूरह नंबर 3 आयत नंबर 110 में कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास ता'मुरूना बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर, कि आप इंसानों में सबसे बेहतरीन उम्मा है क्योंकि आप लोगों को हक़ की तरफ बुलाते हैं और बुराई से रोकते हैं। हर मुसलमान का फ़र्ज़ है कि लोगों को हक़ की तरफ बुलाए, दीन की तरफ बुलाए। लेकिन मुसलमान दावत करे या ना करे, अल्लाह ताला फरमाते सूरह फुसिलत में सूरह नंबर 41 आयत नंबर 53 में 53 में अल्लाह ताला फरमाते कि सनूरीहिम आयातिना फिल आफाक़ि व फ़ी अनफुसिहिम हत्ता यतबय्यन अन्नहु हक़। अल्लाह ताला लोगों को अपनी निशानियां दिखाएगा होराइजन्स में, ताकि हर दिल में, हर इंसान के दिल में ये साबित हो कि अल्लाह एक है। तो अल्लाह खुद फरमाते कुरान मजीद में कि हर इंसान के दिल में वो ये साबित कर देगा उसकी ज़िंदगी में कि खुदा एक है। लेकिन साबित करने के बाद वो इंसान सोचने लगेगा अगर मैं इस्लाम कबूल करूँगा तो माशरा क्या कहेंगी, अरे मेरे वालिदैन की जायदाद से मैं बेदखल हो जाऊँगा, अरे मुझे धंधे में मुश्किल होंगी, मेरे धंधे में नुकसान होगा। तो आखिरत के दिन पे अल्लाह ताला से आप ये नहीं कह सकेंगे कि आपने नाइंसाफ़ी की। अल्लाह ताला खुद हर इंसान के दिल में ये डालेगा कि खुदा एक है। और आपके लिए तो ये भी बहाना नहीं है, आप इस मजमे में आ चुके हैं, मेरी ज़बान से सुन चुके हैं कि अल्लाह एक है, अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं है। आपको आखिरत के दिन पे ज़रा भी शिकायत नहीं होना चाहिए अल्लाह से। अल्लाह ताला आपसे पूछेगा कि आप जब जाकिर भाई के लेक्चर के लिए गए, जाकिर ने साफ साबित कर दिया कि खुदा एक है, ना ही कुरान से, वेद से साबित किया है, उपनिषद से साबित किया है, बाइबल से साबित किया है, फिर आपने क्यों नहीं एक अल्लाह में माने? तो आप क्या जवाब देंगे? बाकी गैर मुस्लिम को तो बाद में देख लेंगे, मैं आपके बारे में पूछता हूँ कि आप खुदा को क्या जवाब देंगे आखिरत में? एक्चुअली सर आई एम नॉट बिलीविंग ऑन गॉड, मैं खुदा को नहीं मानता हूँ, क्योंकि इसका रीज़न भी इस तरह से होता है। आए दौरान पूरे विश्व में हम ऐसे हादसे देखते हैं, अगर भगवान है तो बम अटैक या फिर बाढ़, ये सारे जैसे हादसे होते हैं, वहाँ बेगुनाह लोग, छोटे छोटे बच्चे तक की जान चली जाती है। अगर अल्लाह वाकई है तो फिर जो बेगुनाह होते हैं वो लोग क्यों मरते हैं, जो छोटे बच्चे होते हैं उनका मृत्यु क्यों हो जाता है? भाई साहब का सवाल है कि वो खुदा में नहीं मानते, क्योंकि अगर खुदा है तो बेगुनाह की मौत क्यों होती, बच्चे लोग क्यों मारे जाते? आप ऐसा पूछ रहे हैं कि टीचर रहते तो बच्चे फेल क्यों होते? अरे जो बच्चे नहीं पढ़ते वो फेल होते। डॉक्टर है तो लोग क्यों मरते? क्योंकि अल्लाह सुब्हाना व ताला कहते कुरान मजीद में कि हमने तुम्हारे औलाद, तुम्हारी बीवियां, तुम्हारी दौलत को एक फितना जैसे पैदा किया है। फितना है मतलब आपके लिए इम्तिहान है, एक इम्तिहान है कि अगर आपके बच्चे मरेंगे फिर भी आपको उस ईश्वर पे भरोसा है क्या नहीं। कोई भी बच्चा जब मरता है बॉम्ब ब्लास्ट से वो जहन्नम में थोड़ी जाता है, बच्चा मरा तो जन्नत में जाता है। अल्लाह ताला आपका इम्तिहान ले रहे, उसके वालिदैन का इम्तिहान लेते, क्या बच्चे मरने के बाद फिर भी आपको ईश्वर पे भरोसा है क्या नहीं। और ये जानने के लिए ईश्वर के बारे में आप मेरी तकरीर सुनिए, क्या कुरान खुदा का कलाम है। आप वो मेरी डीवीडी देखिए, क्या कुरान खुदा का कलाम है। इंशाअल्लाह अगर आप खुले जहन से ये तकरीर सुनेंगे, इंशाअल्लाह आपको यकीन होगा कि खुदा एक है और आखिरी कलाम कुरान मजीद है।
तो नाज़रीन गिरामी, जावेद अख्तर साहब तो इसको बोलना बकवास है, इसको साहब ये खुदा का दुश्मन को बकवास क्या करे। इसने जो कहा कि अगर अल्लाह ताला के मर्ज़ी के बगैर पत्ता नहीं हिलता तो नंगे फसाद और बच्चे क्यों मर रहे हैं, तो डॉक्टर ज़ाकिर नाइक साहब ने ये लास्ट क्लिप के अंदर आपको पूरा जवाब दे दिया है कि भाई उस्ताद पढ़ा रहा है टीचर क्लास को, तो बच्चा फ़ेल हो गया तो आप बोलेंगे उस्ताद का कसूर है। यही बात है कि भाई जितने भी बच्चे मर रहे हैं तो वो तो आसपास इंसानों की एक्टिविटी से मर रहे हैं, और डॉक्टर होने के बावजूद बच्चे मर जाते हैं, इंसान मर जाते हैं, तो ये तकदीर है और उसका बदला उनको मिलेगा। दूसरा एजाज़ जो जावेद अख्तर मलऊन का था, अजम्पशंस में ज़िंदगी गुजारने वाला और पूरी दुनिया को मफरूज़ों और अजम्पशंस में डालने वाला इंसान, गाने लिख लिख के अब इतराज़ नहीं करेगा तो और क्या करेगा। तो तीसरा इतराज़ इसका यह था कि ज़मीन गोल है तो किबला का रुख कैसे मुतय्यन हो सकता है। ये एक आदमी यहाँ किबला है, ज़मीन गोल है और यहाँ सजदा कर रहा है, तो उसका सजदा यूँ जा रहा है। तो अल्लाह ताला ने कुरान पाक में 1400 साल पहले इसका जवाब दिया हुआ है। बस ए नबी अपना रुख मस्जिद हराम की तरफ फेर लीजिए और जहाँ कहीं भी तुम हो अपने चेहरे उसकी तरफ फेर लो, यानी हुक्म को मानना ही अल्लाह ताला की तरफ चेहरा फेरना है, चाहे आप बेसमेंट में हैं, चाहे आप 7वें आसमान पे हैं, स्पेस में हैं, जहाँ पे भी हैं। सूरह बकरा आयत नंबर 2 आयत नंबर 144 हदीस में आता है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि मशरिक़ और मगरिब के दरमियान जो कुछ है वही किबला है, सब किबला है। यानी अल्लाह ताला का हुक्म है कि आप इस सिमत में करो, अल्लाह की तरफ चेहरा फेर के करो। सुनन तिरमिज़ी हदीस नंबर 342। अगली जवाब यहाँ पर ये मिलता है हमें, ज़मीन गोल होने के बावजूद हर जगह से एक ख़ास सिमत में काबा की तरफ रुख किया जाता है। ये साइंसी तौर पर साबित शुदा हकीकत है कि GPS सिस्टम के ज़रिए भी किसी मकाम से काबा का रुख मुतय्यन किया जा सकता है। अब जब साइंस ने ये कर दिया तो तुम कौन होते हो? कुरान पाक में ने तो 1400 साल पहले कर दिया। ये गोल ज़मीन है और हम जब रास्तों के हिसाब से आते हैं तो भाई हम रास्तों के हिसाब से यूँ बैतुल्लाह आ रहे हैं, तो यहाँ से क्या हो गया, मैप गूगल मैप के ज़रिए किबले की सिमत होगी, चाहे किबला यहाँ है, ख़त्म बात। अच्छा आगे, अगर कोई ज़मीन पर खड़ा होकर सजदा करता है तो उसका रुख किसी न किसी ज़ाविये से काबा की तरफ होता है। ये ऐसा ही है जैसे हवाई जहाज़ में नमाज़ पढ़ने वाला ज़मीन पर मौजूद काबा की तरफ झुका होता है बावजूद उसके कि वो फ़िज़ा में है। अब ये गोल ज़मीन है, यहाँ बैतुल्लाह है, यहाँ जहाज़ स्पेस में एरोप्लेन जा रहा है, वहाँ आदमी सजदा कर रहा है तो कहाँ झुका हुआ है? बात ख़त्म हो गई यार। अम्र है अल्लाह ताला का कि आप झुको। नतीजा ये हुआ कि जावेद अख्तर के तीनों सवालात के जवाबात कुरान हदीस की अकली रोशनी में हमने दे दिए और फिर हम ये दुआ करेंगे, अल्लाहुम्मा हदी कौमी फ़इन्नहुम ला यअलमून, अल्लाह इनको हिदायत दे, ये जानते नहीं हैं। और कुरान में शायरों के बारे में क्या है, मुझे जो गुस्सा है इस बंदे पे इसकी अज़म्पशंस की वजह से है। ये मफरूज़े घड़ता है, वश्शुअरा यत्तबिउहुमुल गावून अलम तरा अन्नहुम फ़ी कुल्लि वादी यहीमून व अन्नहुम यक़ूलून मा ला यफ़अलून। मैं तेरे लिए तारे तोड़ के आऊँगा, कुरान में पहले लिखा हुआ है, ये तुम मफरूज़े छोड़ रहे हो। शायरों और शायरों की पैरवी वो करते हैं जो गुमराह होते हैं। क्यों, क्या तुमने नहीं देखा कि वो शायर हर वादी में भटकते फिरते, ख्याली पुलाव, और वो ऐसी बातें कहते हैं जो वो खुद नहीं कर पाते, दूसरे से क्या करवाएंगे। सूरह शुअरा आयत नंबर 224। तो इस आयत की तरशीह में ये आयत इन शायरों के बारे में है जो झूठ और मुबालगा आराई करते हैं, हक़ाइक़ को तोड़ मरोड़ कर पेश करते हैं और लोगों को गुमराह करते हैं। तम इसी सूरत में अल्लाह ताला ने इन शायरों के इस्तिस्ना भी बयान की है कि जो ईमान लाते हैं, नेक अमाल करते हैं और सच्चाई की दावत देते हैं। जी ये भी शायरों के बारे में है, शायरी छोड़ देते हैं, मफरूज़े छोड़ देते हैं। शायरों के बारे में हदीस है, नेक शायर की तारीफ़ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की है, इन्न मिनश्शिअरि हिकमतुन, बेशक बाज़ अशार में बड़ी हिकमत होती है। तो अल्लामा इकबाल के तमाम अशार इस वक्त मौजूदा वक्त में आपके सामने ज़िंदा कौन है? इमरान प्रतापगढ़ी साहब, क्या ज़बरदस्त शायर हैं। आगे ये हदीस सही बुखारी हदीस नंबर 6145 यदि सब्ज़ करती है कि शायरी बाज़ात ख़ुद एक बुरी चीज़ नहीं है, बल्कि अगर ये सच्चाई, हिकमत और नेकी की तरफ बुलाती है तो वो पसंदीदा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि तुम में से किसी का पेट पीप से भर जाए, ये इससे बेहतर है कि वो अशार से भर जाए। अब बताइए
یعنی کہ آدمی شاعر ہے ایسا کہ گویا کہ اس کے پیٹ میں پیپ ہے، پیپ جو زخم سے گند نکلتا ہے، وہ ہے صحیح مسلم حدیث نمبر 2257۔ یعنی کہ شاعر جو جھوٹ بولتے ہیں، ازمپشنز کرتے ہیں، ان کا پیٹ پیپ سے بھرا ہوا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سارا فرما دیا، اور وہ اعمال جن کی سزا اور جزا اس دنیا میں بھی ملتی ہے وہ کیا ہے؟ اب دیکھیں، یہ کہتے ہیں کہ ادھار پہ کام کراتے ہیں، ابھی دیکھو ادھار پہ یا نقد پہ بھی ہے، دونوں ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو چاہتا ہے کہ اس کے رزق میں برکت ہو اور اس کی عمر دراز ہو، اسے چاہیے کہ اپنے رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک کرے۔ صحیح مسلم بخاری حدیث نمبر 5985، صحیح مسلم حدیث نمبر 2557۔ نافرمانی کی سزا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ تمام گناہوں کی سزا اللہ تعالیٰ قیامت تک مؤخر کر سکتا ہے، مگر والدین کی نافرمانی کی سزا اللہ تعالیٰ دنیا میں ہی دے گا۔ الموجد اوسط طبرانی 7392، صحیح الجامع 4581۔ اچھا آگے رسول اللہ صلی اللہ علیہ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، اور اسی طرح آپ کے رب کی پکڑ ہوتی ہے جب وہ بستیوں کو ان کے ظلم کے سبب پکڑتا ہے، بے شک اس کی پکڑ سخت دردناک ہوتی ہے۔ سورہ ہود آیت نمبر 102۔ جی ابھی پکڑتا ہے، اور آپ جائیں قرآن پاک میں دیکھیں، سینکڑوں واقعات ان کے موجود ہیں قوموں کے جن کو جیتے جی اسی دنیا میں عذاب آیا اور پٹخ دیا گیا۔ قوم سمود ہے، قوم سبا ہے، قوم ہود ہے، قوم لوط ہے، پتہ نہیں کتنے ہیں، سینکڑوں واقعات قرآن پاک میں موجود ہیں۔ اسی دنیا میں بدلہ ملا ہے، اور اس کو بدلہ ملنا چاہیے اگر یہ توبہ نہیں کرتا۔ اگر میری تو دعا ہے اللہ اس کو ہدایت دے، اس کے سارے گناہ معاف کر دے، اس کے کفر کو معاف کر دے، جہنم کی آگ سے بچ جائے گا یہ جہنم میں اگر اسی طرح رہا، لیکن اگر یہ توبہ کر گیا نا تو مزے ہیں۔ بہرحال اسی طرح اور زنا کی سزا اس دنیا میں ملتی ہے۔ زنا کار عورت اور زنا کار مرد دونوں میں سے ہر ایک کو 100 کوڑے مارو۔ جی اب بتائیے۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو واٹس ایپ پہ ضرور شیئر کریں، کمنٹ کر کے بتائیں ویڈیو کیسی لگی۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، السلام علیکم۔